बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज नाज़रीन सलामुलैलैकुम, मैं हूँ साजिद रिज़वी और आप देख रहे हैं बेहद ही ख़ास प्रोग्राम एक मौका आप और आपके सवाल सीज़न 3। जी हाँ नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम एक मौका का आप तमाम बेसब्री से इंतज़ार करते हैं और ये जानने की कोशिश में रहते हैं कि आज प्रोग्राम एक मौका में कौन आ रहा है और कहाँ से आ रहा है और किस तरीके के सवाल होंगे। जी हाँ नाज़रीन, ये बताते हुए हमें खुशी हो रही है आज कि यकीनन एक ऐसा स्टेट जो अभी तक प्रोग्राम एक मौका में वहाँ का कोई भी रहने वाला हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम एक मौका में हिंदुस्तान के मशहूर स्टेट उत्तराखंड देहरादून की रहने वाली हमारे प्रोग्राम एक मौका में आ रही हैं, सैयद शबनम जहरा। तो आइए हम उनसे मुलाकात करते हैं। सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो हम आपका इस्तकबाल करते हैं हमारे प्रोग्राम एक मौका आप और आपके सवाल सीज़न 3 में। सो हमें देहरादून के बारे में आप बताइए पहले। देहरादून एक बहुत अच्छा शहर है। ओके। बहुत सुकूनदायक है। ओके। और वहाँ के बहुत अच्छा व्यू, बहुत अच्छा है, मौसम बहुत अच्छा है माशाल्लाह। अच्छा, मौसम वगैरह बहुत अच्छा है। मौसम बहुत अच्छा है माशाल्लाह। चलिए, वहाँ का रहन सहन बहुत अच्छा, सादा है। अच्छा, ओके। तो आप देहरादून में ही रहती हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कितने साल से रहती है देहरादून में? क्या वहीं की हैं आप देहरादून? नहीं, मैं शादी होकर देहरादून आई हूँ। अच्छा, करीब 22 साल हो। अच्छा, 22 साल हो गया। चलिए अच्छा है। आप ये बताइए प्रोग्राम एक मौका में आप क्यों आना चाहती थी? एक मौका प्रोग्राम में मैं इसलिए आना चाहती थी क्योंकि मेरे कुछ सवाल हैं जो मुझे काफ़ी सालों से कंफ्यूज में हूँ मैं। ओके। और मैं उनको पूछना चाहती थी, तो इसलिए मैं अपने सवालों के जवाब देने के लिए एक मौका में आई। चलिए, आपके सवाल बहुत अच्छे थे इसलिए प्रोग्राम एक मौका ने जो है आपको एक मौका दिया, क्योंकि अभी तक हमारे चैनल में, हमारे इस प्रोग्राम में कोई देहरादून से नहीं आया था, यानी उत्तराखंड से आप पहली जो हैं एक मौका जिसे मिला है। बहरहाल आपका सफ़र अच्छा रहा। जी। किसके साथ आई हैं आप मुंबई? मैं अपने शौहर के साथ आई। पहली बार आई हैं मुंबई की? आज आ चुकी हैं पहले? नहीं, एक बार पहले भी आई थी। पहले भी आई थी, दूसरी बार है? दूसरी बार। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो अपने सवाल पूछने के लिए तैयार हैं? जी। तो जी हाँ नाज़रीन, हमने मुलाकात कर ली हमारे प्रोग्राम एक मौका में उत्तराखंड देहरादून की रहने वाली शबनम जहरा से। अब देखना ये होगा कि वो किस तरीके के सवाल हमारे प्रोग्राम एक मौका में पूछेंगी। बहरहाल आइए मुलाकात करते हैं और इस्तकबाल करते हैं हमारे प्रोग्राम एक मौका आप और आपके सवाल सीज़न 3 में पहली बार जो है मौलाना जुल्फ़िकार मेहंदी साहब, इनके ज़रिए पूछे जाने वाले सवालों का जवाब देंगे, जो कि इससे पहले भी वो आ चुके हैं, लेकिन प्रोग्राम एक मौका आप और आपके सवाल सीज़न 3 में पहली बार पूछे जाने वाले सवालों का जवाब देने के लिए वो हमसे जुड़ रहे हैं। तो आइए हम उनका इस्तकबाल करते हैं। सलामुअलैकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना साहब, ये बेहद बता दें खुशी हो रही है क्योंकि आप इससे पहले भी कई बार एक मौका में आ चुके हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस प्रोग्राम एक मौका में आप फिर से आए हैं इसका सीज़न 3 है और ये 21वां स्टेट है जिसमें से बहन हमारे प्रोग्राम एक मौका में आई हैं और ये उत्तराखंड देहरादून से ताल्लुक़ रखती हैं। उनके बेहतरीन सवाल थे जो इन्हें आज एक मौका मिला है। सो उम्मीद करता हूँ ये मुतमईन होकर जाएंगी इंशाल्लाह। और एक मौका जी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर यकीनन आपके सवाल को पहले टेस्ट किया जाता है, वो सवाल पूछने लायक हैं कि नहीं है, किस तरीके के सवाल है, उसके बाद सवाल के हिसाब से आलिम दीन को बुलाया जाता है ताकि आपको सही जवाब मिल सके। बहरहाल मौलाना साहब, आपकी इजाज़त है इस प्रोग्राम को सवाल जवाब का सिलसिला शुरू किया जाए। तो बहन आप तैयार हैं सवाल पूछने के लिए? जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ नाज़रीन, आपने देखा कि हमारे प्रोग्राम एक मौका में देहरादून की रहने वाली शबनम जहरा आ चुकी हैं और मौलाना जुल्फ़िकार मेहंदी भी उनके पूछे जाने वाले सवालों का जवाब देने के लिए भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं आपसे मुलाकात करूंगा ये सवाल जवाब के सिलसिले के बाद। देखते रहिए प्रोग्राम एक मौका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरे कुछ सवाल हैं जिनका मैं आपसे जवाब चाहती हूँ। बिस्मिल्लाह, पूछिए। जी, मेरा पहला सवाल ये है, कुरान मजीद में जो 10वें पारे में सूरह तौबा है उसमें खुदावंद आलम ने बिस्मिल्लाह क्यों नहीं ली, और उसको खुदा ने किस मौके पर नाजिल की थी जो उसमें बिस्मिल्लाह नहीं है? अगर हम उसमें बिस्मिल्लाह पढ़ लें तो कोई फ़ायदा या नुकसान है या नहीं? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीन इस्तफ़ा मुहम्मदिन वआलिहि ताहिरीन ला सीयम अल-इमाम अल-मुमीन बक़ियतुल्लाह फ़िल अर्ज़ीन अल-हुज्जतुस सानिया शर अल-इमाम अल-महदी अल-मुंतज़िर सलावातुल्लाहि वसलामुहु अलैह। देखिए, इस्लामी जो है हुक्म और इस्लामी तबलीग का जो पीरियड है वो 23 साल है। जी। 10 साल जो है अल्लाह के रसूल मक्के में रहा है
اور 13 سال مدینہ میں اللہ کا رسول رہا ہے، اور قرآن کے جو حکم ہیں وہ دھیرے دھیرے نازل ہوا ہے، مثلا حجاب کا حکم، نماز کا حکم، روزے کا حکم، حج کا حکم، زکوٰۃ کا حکم، ایک ساتھ نازل نہیں ہوا ہے، دھیرے دھیرے نازل ہوا. اور جس سورہ کا آپ کہہ رہی ہیں ذکر تذکرہ کر رہی ہیں، وہ اس لیے نازل ہوا کہ اللہ چاہتا تھا میرے گھر میں آج کے بعد مشرک اور کافر داخل نہ ہو. ٹھیک ہے، اس کا خود یہ مطلب ہے کہ اس سورہ نازل ہونے سے پہلے جو مسلمان تھے وہ بھی، جو بت پرست تھے وہ بھی، خانہ خدا میں جا کر اپنے اپنے طریقے سے عبادت کرتے تھے. جب یہ سورہ نازل ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا، براءت من اللہ و رسولہ، اللہ اور اللہ کا رسول بے نیاز ہے. براءت کا مطلب ہوتا ہے ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا، یہ اعلان کیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا مشرکین سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور آج کے بعد مسجد الحرام میں جو لوگ مشرک ہیں ان کا داخلہ بند، ان کی انٹری بند، وہ نہیں آ سکتے ہیں جب تک کہ اللہ کا دین قبول نہ کر لیں. ٹھیک ہے، اب ظاہر سی بات ہے جب اللہ کسی کو روک رہا ہے تو اس پہ رحمت نہیں نازل کر رہا ہے، اسے ناراضگی کا اظہار کر رہا ہے، اور جب ناراضگی کا اظہار کر رہا ہے تو تھوڑی کہہ سکتے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرو جو رحم کرنے والا اور رحیم ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں مثال کے طور پر، آپ کو یہاں سے باہر نکلنا ہوگا تو آپ اس وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آیت پڑھیے تو اس کا کیا معنی نکلے گا؟ رحمت اس کے لیے کہا جاتا ہے جس کو آپ ویلکم کہہ رہے ہیں، جس کو آپ اپنے گھر میں بلا رہے ہیں اس کے کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیے اللہ کے نام سے، اللہ کا آپ کا درود و سلام، اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر رحمت ہو. ٹھیک ہے، لیکن آپ کو باہر نکال رہے ہیں تو آپ سے ناراض ہیں. ناراض کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ کے اوپر اب درود و سلام نہیں، کھری کھری بات سنا دیا اور آپ کو نکلنا ہوگا. ٹھیک ہے، تو چونکہ آیت مشرکین کو مسجد الحرام سے باہر نکالنے کے لیے نازل ہوئی تھی، اور یہ بتانے کے لیے ہوئی تھی کہ آج کے بعد مشرکین مسجد الحرام میں داخل نہیں ہو سکیں گے، آج کے بعد جو ان کا عبادت کا طریقہ ہے وہ نہیں کر سکیں گے، اور مکے میں وہی خانہ خدا میں وہی داخل ہوگا جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو. ٹھیک ہے، اسی لیے اس کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے نہیں ہوئی. اب دوسرا سوال جو آپ نے اسی میں کیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے بھولے سے پڑھ دیا، بھولے سے پڑھ دیا تو اللہ جو ہے کا رسول کہتا ہے رفع عن امتی، میری امت سے اس چیز کو اٹھا لیا گیا ہے جو بھول اور چوک کی بنا پر ان سے سرزد ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، اگر آپ نے بھولے سے کہہ دیا ہے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن جان بوجھ کر چونکہ اللہ نے نہیں کہا آپ جان بوجھ کر نہیں کہہ سکتی. لیکن اگر میں اس نیت سے نہیں پڑھ رہی ہوں بلکہ میں ثواب کی نیت سے پڑھنا چاہتی ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ پڑھ سکتی، کوئی عذاب نہیں آپ کے اوپر. لیکن بہتر کیا ہے، چونکہ اللہ نے بسم اللہ نہیں رکھا ہے شروع میں تو آپ بسم اللہ نہ پڑھیے. اچھا، اور میرا دوسرا سوال ہے، یہ دوسرا سوال ہے، جب ہم مردے کو نہلاتے ہیں یا کفناتے ہیں اور اس کے ہاتھ اس کے ساتھ میں کفن میں تسبیح سجدہ رکھتے ہیں، لیکن اگر وہی بندہ کبھی اس نے نماز اپنے اس میں نہ پڑھی ہو یا اس نے زندگی میں اس چیز کی اہمیت نہیں دی ہے اس نے ان چیزوں کو، تو کیا ایسے میں اس کے ساتھ پھر بھی ہم رکھ سکتے ہیں؟ یہ ہمارے شرع میں ہے یا پھر ہمارے معاشرے نے اس کو ایک رواج بنا دیا؟ دیکھیے، سیدھا سا جواب ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں نماز میت، تو جو آل رسول سے نماز میت وارد ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس میں ایک جملہ پڑھتے ہیں اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا وانت عالم به منا، اے اللہ اس آدمی کے بارے میں ہم نہیں جانتے ہیں سوائے اچھائیوں کے،
اور تو ہر چیز کا جاننے والا ہے, ٹھیک ہے جی, تو کیا آپ جو مر گیا ہے اس کے بارے میں آپ نہیں جانتی ہیں؟ جانتے ہیں. مثال کے طور پر میرا پڑوسی مر گیا, میں جانتا ہوں کہ وہ کیسا تھا, اس کا کردار کیسا تھا, اس کا عمل کیسا تھا, یہ سب میں جانتا ہوں, کیا کرتا تھا سب میں جانتا ہوں, نہیں جی. بالکل جانتا ہوں. پھر بھی اللہ کا رسول اور اللہ کہہ رہا ہے کہ تم کسی کو برائی سے یاد نہ کرو, خاص طور سے جب اس دنیا سے چلا گیا تو تم اس کو برائی سے یاد نہ کرو جی. تم کہو ان لا نعلم منه الا خيرا, اے اللہ ہم اس آدمی سے نہیں جانتے ہیں کچھ سوائے اچھائی کے, ٹھیک ہے جی, اور تو ہم سے زیادہ جاننے والا ہے, ٹھیک ہے. یہ ایک بات ہے, ہم نماز میت میں یہ پڑھتے ہیں. دوسری بات یہ ہے, دیکھیے دو طرح کے ہمارے پاس عمل ہیں, ایک کا تعلق عقیدے سے ہے اور ایک کا تعلق ہمارے جو ہے زندگی میں عمل کرنے سے ہے. یہ بات سچی ہے کہ ایمان عمل کے بغیر مکمل نہیں ہوتا ہے کسی کا. ایمان کا رتبہ اسی وقت بلند ہوگا جب انسان کے اعمال اچھے ہوں. لیکن ایک آدمی جو زندگی بھر نماز واجب سمجھتا تھا, اس کے باوجود اس نے نماز نہیں پڑھی, یقیناً اس نے گناہ کیا ہے, ٹھیک ہے. تارک الصلاۃ یقیناً گناہ کبیرہ کر کے گیا ہے, کوئی شک نہیں اس میں. لیکن کیا ہم اس کو اب کفن نہیں دے سکتے؟ بالکل دے سکتے ہیں. کیا ہم اس کو جو ہے مثال کے طور پہ جیسا ہمارے وہاں کہا ہے, خاک شفا رکھ دینا اس کے نیچے, گال کے نیچے یا رخسار کے نیچے, نہیں رکھ سکتے, رکھ سکتے, ٹھیک ہے. آپ کے ذہن میں جو سوال ہے وہ دوسرا ہے جی. وہ سوال کیا ہے؟ ایک آدمی نے زندگی میں نماز نہیں پڑھی تو ہمیں نہیں رکھنا چاہیے؟ نہیں, ایسا نہیں. شریعت کہتی ہے تمہاری ذمہ داری جو وہ اللہ کے حکم کو نافرمانی کر کے گیا ہے, تمہیں نہیں پتا ہے کہ اس نے معافی مانگی یا نہیں مانگی, پتا ہے؟ نہیں, میں واقع نہیں آتا ہوں جی. ایک آدمی, ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ ایک آدمی کی روح جب تک حلق تک نہیں آ جائے اس وقت تک اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے, ٹھیک. آپ یہ کہہ سکتی ہے کہ کوئی اللہ جو ہے اس آدمی کو معافی نہیں کرے گا, ایسا کہہ سکتی ہے؟ نہیں. کوئی بھی اللہ کہتا ہے ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اے انسانوں میں تمہارے تمام گناہوں کو معاف کروں گا. ایک طرف یہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اللہ تمہارے ہر گناہ کو معاف کرے گا, ٹھیک ہے. اس میں یہ تو نہیں کہا کہ مثلا تم نے روزہ نہیں رکھا تو میں نہیں معاف کروں گا, نماز نہیں پڑھی تو میں نے معاف نہیں کروں گا, ٹھیک ہے. اب ائمہ ہمارے فرماتے تھے کہ توبہ کا دروازہ روح حلق تک پہنچ گئی تب تک ہے, ٹھیک ہے. ایک آدمی بیمار پڑ گیا, کچھ ہو گیا, موت آنے سے پہلے یہاں تک آ گئی, اب مجھے تو نہیں پتا کہ میں اس کے پاس تو نہیں تھا کہ میں کہہ سکوں کہ اسے استغفار نہیں کیا, مثال یہ اللہ نے اس کو معاف نہیں کیا, میں کہہ سکتا ہوں؟ میں کیا کوئی بھی نہیں کہہ سکتا ہے, ٹھیک ہے جی. یہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. آپ کو میں ایک واقعہ سناتا ہوں, آپ دیکھیں اللہ جو ہے عجیب. یہ روایت انیس اللیل, کتاب انیس اللیل میں یہ روایت پائی جاتی ہے. ایک محلے میں ایک نوجوان لڑکا گمراہ, اتنا ہی گمراہ لڑکا تھا کہ محلے والے جمع ہو کر اس کو محلے سے باہر نکال لیتے, ٹھیک ہے. جس ماں کا وہ بچہ رہتا ہے, ماں گڑ گڑاتی ہے محلے والوں سے کہ ایک بار معاف کر دو, اب میرا بچہ نہیں کرے گا. لوگ معاف کرنے کو تیار نہیں ہوتے, بیچ میں کوئی آتا ہے, وسیلہ بنتا ہے, اس نے جو ہے وسیلہ بن کر سفارش کی, لوگوں کو منایا, ٹھیک ہے تم ایک بار کہتے ہو تو ہم معاف کر دیں گے, لیکن دوبارہ اگر اس نے ایسا کیا تو ہم اس محلے میں رہنے نہیں دیں گے, ٹھیک ہے. وہ بات طے ہو گئی, اس کو رکھ لیا. چند دنوں بعد یہی بچہ بیمار ہوتا ہے اور دھیرے دھیرے بیماری بڑھتی ہے اور موت کے آغوش میں جاتا ہے, تو ماں کو وصیت کرتا ہے, ماں یہ میرے محلے والے مجھے ناپسند کرتے ہیں, مجھے دوست نہیں رکھتے ہیں.
मैं ही चाहता हूँ जब मैं मर जाऊँ इनमें से किसी को मेरे जनाजे में शरीक नहीं होने देना, इनको बुलाना ही नहीं है सर, बताना भी नहीं मैं मर गया हूँ। तो बोला बेटा मैं एक औरत तेरे जनाजे को कैसे ले जाऊँगी। कहा माँ मेरे पैर में रस्सी बांधना और घसीटते हुए ले जाना कब्रिस्तान में, किसी को नहीं बुलाना, ठीक है, तुमसे अगर होगा तो गुस्ल देना, कफन देना, नहीं होता तो वैसे ही कब्रिस्तान बोलना, कब्र खोद के डाल दें मुझे, मैं ये नहीं चाहता उनमें से कोई आए, ठीक है, कब्र दफन कर चुका तो थोड़ी देर खड़े रहना, ठीक है, माँ तो माँ है। उसने कहा बेटा कैसे कर सकूँ, कब मेरी वसीयत है तुमको करना चाहिए तुम्हें। उस माँ ने ऐसे ही कि मर गया वो बच्चा, उसके पैर में रस्सी डाली और घसीटते हुए ले गए, गुस्ल दिया, कफन पहना, कब्र के हवाले किया। जब वो माँ जाने लगी तो कब्र से आवाज़ आई, माँ तू आराम से चली जा, मैंने एक अंगूठी खरीदी थी उसके नग पर लिखवाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ने इसी के बिना पर मेरे गुनाहों को माफ़ किया और मुझ पर अपनी रहमत नाजिल की। आप क्या कहेंगी, इसे कुरान आज हदीसों में आया, कुरान में आया, वसीयत रहमती कुल शय, मेरी रहमत हर चीज़ से बड़ी है, ठीक है। अब एक सवाल है, देखिए हम इंसान हैं और वो खालिक, हम इंसान हैं, हम बहुत सारी चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर पाते, खुदा बर्दाश्त कर लेता है। अल्लाह अगर किसी को पनिशमेंट करना चाहे, नमाज नहीं पढ़ रहा, एक थप्पड़ मारे तो पढ़ नहीं लगेगा, अभी अजाब में मुब्तला कर दे तो पढ़ने ही लगेगा, लेकिन नहीं करता वो, उसकी रहमत हर चीज़ से बड़ी। तो हमारी शरीयत कहती है कि आपका काम ये नहीं है कि आप जज बन जाइए। कुरान में अल्लाह ने अपने रसूल के लिए कहा लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, ऐ मेरे हबीब आपका काम दरोगा वाला काम नहीं है कि आप डंडा लेके सबको जो है मार मार के इंसान बना दीजिए, नहीं, आपका काम इनको याद दिलाइए कि तुम्हें नमाज पढ़ना चाहिए, पढ़ लिया तो ठीक है, नहीं पढ़े वो उनका मामला उनके साथ। तो ये हमारी शरीयत का हुक्म है कि अगर कोई आदमी इस दुनिया से चला जाए तो उसके रुखसार के नज़दीक मोहर रखना, तुरबत रखना, यानी करबला की मिट्टी रखना, ये हमारी शरीयत का हुक्म है। तो आप चाहें या ना चाहें आपको रखना चाहिए। और एक सवाल है, ये जो समुर्दे को नहलाते हैं तो कई सारी जगह देखा है कि जब वो उसको नहलाते हैं उसको एक मसला होता है, कहते हैं कि किसी के घर में अगर नहीं है कच्ची जगह तो कहते हैं इसको कच्ची लैद होनी चाहिए उसको नहलाने के लिए, फिर उसको उसके अंदर उसका जो कपड़े वगैरह सब होते हैं उसके अंदर डाल के बंद कर देते हैं, फिर उस पर 40 दिन चिराग जलाना चाहिए, उस जगह को अकेली नहीं छोड़ना चाहिए, तो ये भी ऐसा कुछ है। देखिए इसमें कुछ बातें सही है, वैसे ये नहीं है कि कच्चा अगर जगह है तो नहला नहीं सकते, नहीं, आप मुंबई में आइए आपको नहलाने के लिए जो पक्का हाउस बनाया है उसी हाउस पे लिटा देते हैं और गुस्ल दे देते हैं, तो ये तो गलत है कि मिट्टी होना चाहिए ताकि वो पानी, हाँ कह रहे उसको उस जगह पे फिर 40 दिन चिराग जलाते रहो उसको अकेला नहीं छोड़ते, ऐसा कुछ नहीं। हमारे पास सिर्फ एक छोटी सी मुख्तसर रवायत पाई जाती है, वो ये है कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम जब इमाम की शहादत हुई जी, तो जिस कमरे में इमाम की शहादत हुई थी, जहाँ इमाम सादिक अलैहिस्सलाम इबादत करते थे, उस जगह पर इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम ने चिराग जलवाया, जब तक मदीने में रहे वो चिराग जलवाया, ठीक है, बस। इसके अलावा आप देखिए गुस्ल देते वक्त जहाँ गुस्ल दे रहे हैं वहाँ चिराग जलाइए, या हम उस मुर्दे के कपड़े को फेंक देंगे, ऐसी कोई चीज़ हमारे वहाँ जो वैल्यू है कपड़े की वैल्यू है, क्यों फेंक देंगे, कोई धो के दूसरा इस्तेमाल कर ले, फेंकना क्यों, उसका बिस्तर वगैरह सभी फेंक देते हैं ना, नहीं वो क्यों फेंक दे, इस्तेमाल ही नहीं, कोई करता ही नहीं है इस्तेमाल, ऐसे ये गलत है। कोई जो है ये छुआछूत की बीमारी थोड़ी है, अगर खुदा नखास्ता बीमारी थी तो धो लीजिए, ठीक है, धूप में सुखा लीजिए, वो जरासीम मर जाए। तो ये जो उसकी चीज़ें फेंक देना और ये मसलन उसके साथ दफन कर देना, ऐसे कोई चीज़ नहीं है शरीयत में। शरीयत कहती है बिल्कुल उस कपड़े को इस्तेमाल किया जा सकता है, उसके बिस्तर को इस्तेमाल किया जा सकता है,
اس کی چیزوں کو استعمال کیا جا سکتا ہے کوئی ایسی کوئی کیونکہ گاؤں دیہات میں تو مل جاتے ہیں لینے والے دے بھی دیتے ہیں غریب ہے لیکن اب شہر میں وہاں تو کوئی نہیں ہوتا اب اس کو پھینک دو تو بیت بھی ہے یہ جو چیز کہہ رہی ہیں آپ غریب جو ہے گاؤں میں سچ بات ہے کہ لوگ لینے کے لیے تیار کوئی ہیوینس غریب دے سکتے نہیں لیکن ایسا نہیں ہے کہ شہروں میں اگر آپ کسی کو دینا چاہے تو نہیں لیتے آپ کے وہاں شاید نہ ہو یہ امکان بات ہے کہ آپ کے وہاں نہ ہو کوئی لیکن ایسا نہیں بمبئی میں تو باقاعدہ یہاں ادارے ہیں کہ پرانے کپڑے اور وہ جو ہے لیتے ہیں اور غریبوں تک پہنچاتے تو ایسی کوئی دیکھیے ممکن ہے جہاں آپ اس خاص محلے میں رہتی ہیں وہاں کوئی نہ ہو یا اس طرح کے حالات ہو لیکن ایسا ہر جگہ نہیں ہے اور نہ ہی یہ شرعی حکم ہے اس کا شریعت سے کوئی لینا دینا کہتے ہیں وہ ناپاک ہو جاتے ہیں اس کو پھر نہیں یوز نہیں کر سکتے اس کے کپڑوں کو یہ غلط بات اس کی ایک دیکھیے نجاست ہم انسان کے لیے معین ہے مثلا خون لگا نجس ہو جائے گا سچ بات ہے کوئی اور دوسری نجاست لگی وہ نجس ہو جائے گا لیکن پاک بھی تو ہو سکتا ہے وہ دھو لیجیے پاک ہو جائے گا تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ اب وہ پاک نہیں ہو سکتا نہیں بالکل پاک ہو سکتا ہے اور اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے شریعت کہتی ہے اس کی ویلیو ہے اس کو استعمال کرنا چاہیے اس کو پھینکنا نہیں چاہیے اس کی لید وغیرہ کی کوئی وہ نہیں ہے قید نہیں ہے کوئی نہیں نہیں کوئی ایسی کوئی قید خداوند عالم نے جو والدین کی وفات کے بعد جو ان کے فرض فرائض جو ہیں وہ بڑے بیٹے پہ واجب کیے ہیں قضا نمازیں ہو گئیں قضا روزے ہو گئے ان کے واجبات تو کیا اگر وہ ان کے پاس نہیں رہتے ہیں یا بڑا بیٹا نہ کرنا چاہے وہ جیسے چھوٹوں کے پاس رہتے ہیں اکثر ایسا ہوتا ہے تو کیا وہ چھوٹے بیٹے نہیں کر سکتا ان کے واجبات کو دیکھیے ان کا وہ پورا شریعت نے اس کے لیے آپشنس رکھے جی آپشنس رکھے قرآن کہتا ہے قرآن میں یہ حکم آیا ہے آپ دیکھیں کہ جو بھی انسان اس دنیا سے جائے ان ترک خیرن فلوسیہ للوالدین والاقربین اگر تم نے کچھ چھوڑا ہے تو تمہیں وصیت کرنا چاہیے ٹھیک ہے جی تو پہلے کام تو شریعت یہ کہتی ہے جس آدمی کے ذمہ واجبات ہوں مثلا نماز قضا ہے روزہ قضا ہے حج ہے قمص نہیں ادا کیا ہے یا دوسروں کے حقوق ہے مقروض ہے وہ ہزار چیز ہو سکتی ہے اس کو چاہیے وصیت کرے ٹھیک ہے جی وصیت انسان اپنی جائیداد کے ایک تہائی حصے تک کر سکتا ہے یعنی اگر میں مر رہا ہوں تو میرے پاس 100 روپے اگر موجود ہیں تو میں 33 روپے کے لیے وصیت کر سکتا ہوں مثلا میں کہہ سکتا ہوں میرا یہ 33 روپے میں سے 15 روپے نکال کر میری نماز پڑھوا دینا جی ٹھیک ہے میرے روزے کی قضا کروا دینا میری طرف سے حج کروا دینا میری طرف سے زکوٰۃ دے دینا میری طرف سے مجلس کر دینا میری طرف سے یتیموں کو کھلا دینا میری طرف سے میری بیٹی کو دے دینا یہ جو 33 روپے ہیں 100 روپے میں سے وہ جو چاہے کر سکتا ہے لکھوا دے میرے بعد یہ کرنا یہ کرنا یہ کرنا ہے اس کو کہتے ہیں وصیت ٹھیک ہے اب ایک ایسے انسان کو ہم فرض کرتے ہیں جس کے پاس پیسے نہیں ہیں ٹھیک ہے اولاد ہے تو شریعت جو بڑی اولاد سے کہتی ہے کہ تمہیں باپ کی نماز اور روزے ادا کرنا ہے مفت میں نہیں کہتی یہ بات یاد رکھیے شریعت کہتی ہے باپ کی پرسنل چیزیں بڑے بیٹے کو جائے گی اس کے بدلے میں بڑے بیٹے کو روزہ رکھنا ہے باپ کا اس کے بدلے میں اس کو نماز پڑھنا ہے ٹھیک ہے اب یہ بات پکی ہے باپ کسی کے ساتھ رہتا ہو یا نہ رہتا ہو یہ معیار نہیں کسی سے ناراض ہے یا خوش ہے یہ بھی معیار نہیں ہماری شریعت کہتی ہے پیسے یہ جو چیزیں تم نے لیا حبوا جس کو کہا جاتا تھا حبوا کا مطلب ہی ہوتا تھا مثلا ابھی آپ نے کپڑے باپ کے 20 جوڑے کپڑے ہیں کس کو ملے گا بڑے بیٹے کو ملے گا ٹھیک مثال کے طور پر اس کا گاڑی ہے وہ گاڑی کس کو ملے گی بڑے بیٹے کو ملے گی جو پرسنل چیزیں کہتے ہیں اس کو ٹھیک ہے باپ کی گھڑی ہے کس کو ملے گی باپ کی انگوٹھی ہے بڑے بیٹے کو بڑا بیٹا کیوں یہ مفت میں لے لے کہتے جی نہیں مفت میں نہیں لے لے تم کو باپ کی قضا نماز اور روزہ رکھنا ہے ٹھیک ہے اگر آپ چاہتی ہیں کہ نہیں بڑا بیٹا نہ کرے میرا میں چھوٹا بیٹا آپ وصیت کرو لکھوا دو یہ پیسے لینا یہ میری نماز پڑھوا دینا بات
بڑے بیٹے کو. اب باپ کی قضا، اصل مزہ قضا رکھنا ہے، اصل اہمیت کیا ہے؟ باپ کی نماز قضا پوری ہونا چاہیے، روزہ اس کا ادا ہونا چاہیے. کوئی نہیں کر رہا ہے تو کون کرے گا؟ بڑا بیٹا. اگر پوری اولاد رکھنا چاہے رکھ سکتے، ہاں رکھ سکتے، بیٹیاں بھی رکھ سکتی ہیں. واجب نہیں کیا ہے شریعت نے. دیکھیے واجب کرنے کی حکمت موجود ہے. جو بڑا بیٹا یہ سب چیزیں لے رہا ہے تو کیوں لے رہا ہے بھائی؟ اس کا کچھ ذمہ داری پوری کرو، یہ تو کیوں لے رہے ہو؟ اسی لیے شریعت کہتی ہے کہ بڑے بیٹے کو کرنا چاہیے، وہ بھی اس صورت میں. میں نے کہا کہ اگر وہ پیسے نہیں دے گیا ہے کہ بھائی ہمارے جو ہے نماز پڑھوا دینا، روزہ رکھوا دینا، حج کروا دینا، اگر پیسہ دے کے گیا ہے تو بڑے بیٹے پہ وہ بھی واجب نہیں. واجب کب ہوتا ہے؟ جب اس کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب اگر بڑا بیٹا مثال کے طور پر کوئی ہے ہی نہیں، بیٹیاں ہیں، شریعت نے نہیں کہا ہے کہ بیٹیوں کو رکھنا واجب ہے، بیٹیوں پہ واجب نہیں ہے، بیٹیوں پہ واجب نہیں. اب ایک سوال ہے، بیٹی رکھنا چاہتی ہے، شریعت کہتی ہے بالکل رکھو، تمہیں کوئی روکنے والا نہیں. واجب ہونا، اس کی واجب کیوں نہیں ہے؟ بیٹی اللہ جانتا ہے کہ بیٹی کی ذمہ داری دوسری ہے، اس کو شوہر، گھر دیکھنا، بچے دیکھنا، یہ دیکھنا، وہ دیکھنا، اس کو ٹائم ہے، مگر ٹائم ہے رکھے. ہمارے بمبئی میں ایک فیملی ہم نے ایسی دیکھی، باپ مر گیا، پانچ بھائی بہن تھے، انہوں نے فوراً بانٹ لیا بھائی، پانچ پانچ مہینے کا روزہ اور نماز آدھی ہم آج ہی سے رکھنا شروع کر دیں. رکھ سکتے ہیں؟ ہاں بالکل رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ جو ذہنوں میں ہے کہ بڑا بیٹا ہی رکھ سکتا ہے دوسرا نہیں رکھ سکتا، نہیں، ایسا رکھ سکتا ہے، واجب نہیں ہے دوسرے پر. ٹھیک ہے، اور اگر رکھ رہا ہے تو شریعت کچھ دے رہی ہے اس کو. تو اب یہ جو آپ کا معیار ہے جو آپ نے کہا ہے، بڑے بیٹے کو پسند نہیں کرتا باپ، وہ پسند کرے یا نہ کرے، بڑے بیٹے کی ذمہ داری ہے باپ کے روزے کی قضا کرنا. نہیں، جیسے بیٹیاں ہیں، اب کسی کے نہیں ہوتے بیٹے، بیٹیاں ہی ہیں تو ٹھیک ہے، تو ان کو ادا کرنا ہے پھر؟ تو نہیں، آپ دیکھیے اس کے لیے آپشن کیا ہے. ایک آدمی کے پاس بیٹیاں ہیں خالی، ٹھیک ہے، تو باپ کے لیے سجدہ راستہ کیا موجود ہے؟ کہہ دے میری پراپرٹی کا تیسرا حصہ، بیٹیوں کو بلا کے کہہ دے یہ بیٹا یہ پیسے میرے، یہ لینا اور یہ نماز میری پڑھوا دینا، ختم. ٹھیک ہے، اب اگر دوسری طرف، ابھی میں نے یہ کہا وہ پیسے ہی نہیں ہے اس کے پاس، وہ کہہ کے جائے بیٹا میری یہ نماز پڑھ دینا، وصیت کرے، وصیت جی، وصیت کرے گا تو وہی بیٹی کے اوپر واجب ہو جائے گا نماز پڑھ. اچھا، جس کو وصی بنایا اس کے اوپر واجب ہوگا وہ کروانا. اب جیسے اب والدین کے سامنے اگر اپنی اولاد ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے جیسے، اور ان کی قضا ہو تو یہ تو اب وہ بھی اگر اولاد والے ہیں تو ان کے اوپر بھی یہی قانون ہے کہ ان کی اولاد پڑھے، اگر وہ اولاد نہیں پڑھ رہی ہے، بالغ نہیں ہے، ٹھیک ہے، ان کی اولاد بالغ ہونے کا انتظار کریں گے. اچھا، جب وہ بڑے ہو جائے تو پڑھ دے. اچھا، وہ اس صورت میں بھی وہ نمازیں پڑھنا واجب ہے جو باپ نے کسی پریشانی اور جو ہے کی بنا پر چھوڑی ہو، موج مستی میں چھوڑی ہے تو بیٹے کے اوپر پڑھنا وہ بھی واجب نہیں ہے. باپ کے نماز پڑھنا اس صورت میں بڑے بیٹے پر واجب ہے جو کسی مجبوری کی بنا پر باپ نے چھوڑ دی ہو. اگر باپ زندگی میں نماز ہی نہیں پڑھتا تھا، بڑے بیٹے پہ تھوڑی واجب ہے کہ وہ ساری نماز پڑھے. ٹھیک ہے، تو یہ جو بچیوں کا مسئلہ ہے، بچیوں کو شریعت اس لیے واجب نہیں کرتی کہ وہ خود ان کے سارے مسائل ہیں، اور پھر اگر وہ پڑھنا چاہیں تو شریعت روکتی بھی نہیں ہے. جی، جو لوگ جو ہیں ہمارے معاشرے میں آتے ہیں، وہ کسی بھی مذہب سے آئیں ہمارا، جی، تو ان کو جو ہے نا، ہم لوگ جو ہیں تو ان کو تھوڑا اسے ویسے دیکھتے ہیں کہ ہاں یہ تو انہوں نے تو مذہب ابھی نیا اختیار کیا ہے، یہ کھڑے نہیں ہیں، پھر ان کے یہاں اپنا ریلیشن نہیں بڑھاتے ان سے، ان کے بچوں کی شادیوں میں پھر مسئلے ہوتے ہیں، تو جب وہ جس معاشرے سے وہ آئے ہیں وہ ان کو وہ نہیں قبول کرتے، پھر وہ ہمارے میں آتے ہیں تو پھر وہ ہمارے والے بھی ان کو نہیں قبول کرتے، تو ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے یہ تو جہالت ہے. قرآن میں اللہ نے اعلان کیا، قرآن میں اللہ نے اعلان کیا ان اکرمکم ان اللہ اتقاکم،
तुम्हारी अल्लाह की निगाहों में इज्जतदार वो है जो परहेजगार है। ठीक जी। एक आदमी कन्वर्ट होकर आया है किसी दूसरी कौम से, हमें इज्जत करनी चाहिए उसकी, लेकिन उसकी इज्जत ना करने के बजाय बल्कि वो और उनको थोड़ा सा वो करते हैं, उससे हट के रहते हैं। जहालत और नादानी है, सिवाय जहालत की कोई और चीज नहीं। ये जो है तबकाती निज़ाम नहीं इस्लाम में। आज अल्लाह के रसूल साफ लफ्ज़ों में कहता है इदा जा अहदुकुम मैं, एक ऐसा आदमी अगर तुम्हारे पास आए जिसके अखलाक से तुम राज़ी हो, जिसका अखलाक अच्छा है, ठीक है, जिसके दीन से राज़ी हो तुम अपनी लड़की उससे शादी कर दो। ये अल्लाह का रसूल इरशाद फरमाता है। अगर कोई लड़का आया है तुम्हारी लड़की का रिश्ता मांगने जिसका अखलाक अच्छा है, दीन अच्छा है, तुम कर दो उससे शादी, ठीक है। ये तो सिर्फ जहालत के अलावा कोई नहीं। आज हम देखते हैं बनी हाशिम, अल्लाह का रसूल जो है जिस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था, अल्लाह के रसूल ने हाशमिया को, सादात की शादी, सैयद हाशिमी की शादी एक काले से करवा दिया जी, ब्लैक अफ्रीकी। अब आपका बत क्या कहेंगी, अल्लाह का रसूल खुद ये काम कर रहा है, तो इसका मतलब है कि अल्लाह का रसूल दीन लाने वाला है, शरीयत लाने वाला है, वो खुद कर रहा है तो उसकी उम्मत ही क्यों इस तरह का काम करे। तो ये सिर्फ जहालत और नादानी की बात है, वरना आज वाकई ये एक हमारी जो है सोसाइटी में कमी है, इसको जो है आप कहेंगे कमी है हमारे पास, जिस कमी की बिना पर आज इस तरह की सोच पैदा हुई जो 100% गलत है। आपको एक इल्म के साथ आया है, बसीरत है, विजन है, उसने विजन के साथ कबूल किया है, उसका एहतराम करना चाहिए, उसका एहतराम और इज्जत करना चाहिए, उसको सपोर्ट करना चाहिए। आज कुरान कहता है ताउन वल बिर व तक्वा, नेकी पर मदद करो एक दूसरे की, तकवे पर मदद करो, इससे बढ़कर तकवा क्या हो सकता है। एक दूसरे आदमी सच्चाई समझ गया तो उसने दीन को गले से लगा लिया, इससे बेहतर क्या हो सकता है। लेकिन अक्सर ये लोग कहते हैं ना कि ये तो बने हुए हैं, ये तो खरे नहीं हैं, इनके हम इनको हम दे नहीं सकते, खरे खरे का क्या मैं इनसे हम ले नहीं सकते, ये सादात से नहीं है। लोग मैंने अभी जो मिसाल दी है इसीलिए तो दी है, अल्लाह का रसूल हाशमिया की शादी अफ्रीकी से करवा देता है, आप में करेंगे? आज एक काला आदमी, देखिए रंग तो देने वाला अल्लाह है जी, ब्लैक और वाइट बनाने वाला तो अल्लाह है, लेकिन आज मेरी सोच है कि मेरी बच्ची के अगर हाथ मांगने के लिए, रिश्ता मांगने के लिए एक ब्लैक आदमी आए क्या मैं दूंगा? नहीं। लेकिन ये मेरी गलती है, इससे इस्लाम का कुछ लेना देना, ये हमारे मजहब का कुछ लेना देना नहीं। आज हमारे मराजे को हम देखते हैं, इमाम खुमैनी को देखते हैं रहमतुल्लाह अलैह, अगर खुई को देखते हैं रहमतुल्लाह अलैह, जो दूसरे मराजे उनको देखते हैं, वो सैयद होने के बावजूद अपनी लड़की की शादी शेख के साथ कर रहे हैं। तो जो सबसे बड़े हमारे आलिम वो खुद कर रहे हैं, ये हमारे लिए सबक नहीं है जी। सबक तो ये सिर्फ जहालत और नादानी की बात है, इसका कुछ लेना देना हमारी शीयत से नहीं है, ना हमारे इमामों की सीरत में, ना रसूलुल्लाह की सीरत में, ना ही किसी आलिम की सीरत में, ये तो झोला और नादान लोग ही काम करते हैं। एक सवाल है मेरा, वो मेरा एक छोटा बेटा है, अभी छोटा है वो, लेकिन मैंने उसके जहन में कहाँ से आया, उसने पूछा है, वो पूछता है कि रसूल अल्लाह के ज़माने से पहले निकाह कैसे होते थे, कौन पढ़ाता था, उसका वक्त, उसका क्या, ये जो आज रसूल अल्लाह के बाद जो हुए हैं निकाह हुए हैं उनको रसूल अल्लाह का तो खुद हज़रत अबू तालिब ने पढ़ाया, लेकिन उनसे पहले निकाह कौन पढ़ाता था और कैसे होते थे, या उसमें जो ये मेहर वगैरह होते हैं ये होते थे या नहीं? नहीं, मेहर तो थी, ऐसा नहीं है मेहर नहीं थी जी, उस डाहिलियत के दौर में भी मेहर दी जाती थी, बस वहाँ पर निकाह कई तरह के होते थे जाहिलियत के ज़माने में। एक उसमें निकाह शिगार था, शिगार का मतलब होता था तो मेरी बेटी से शादी कर लो और मैं तुम्हारी बेटी से शादी को कोई मेहर देने की ज़रूरत नहीं, बदले में कर लो जी, लेकिन जहाँ बदले में नहीं होती थी वहाँ मेहर होता था, ठीक है। अब एक सवाल है कि इस जिस तरह सीगा आज हम पढ़ते हैं, जिस तरह हमारे वहाँ पढ़ा जाता है, उस तरह पढ़ते थे या उसके बरखिलाफ़ पढ़ते थे?
ہاں اسلام نے صیغہ پڑھنے کا ایک الگ طریقہ بنایا، اس طرح کا صیغہ نہیں پایا جاتا، لیکن خطبہ پڑھا جاتا تھا جی، باقاعدہ لین دین ہوتا تھا، مہر دی جاتی تھی اور رخصت کرا کے لاتے تھے، وہ سب ہوتا تھا۔ جیسے آج بالکل آپ کہہ سکتی ہیں جو دوسرے مذاہب میں مثال کے طور پر اسلام والی کرتا ہے جی، آج جو مثال کے طور پر جو ہے ہندو ہمارے ہندوستان میں شادی کرتے ہیں، اسلام ایک جو ہے ریکگنائز کرتا ہے، ہاں وہ مانتا ہے کہ اس طرح بھی شادی ہو سکتی ہے، لیکن کس کی؟ ان کی شادی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح عیسائی جو کرتے ہیں شادی، وہ شادی والڈ ہے، ہاں بالکل والڈ ہے، لیکن اسلام جب آیا تو اللہ کے رسول نے اس کو ایک خاص شکل عطا کی۔ ٹھیک ہے، مہر اس زمانے میں تھی، اللہ کے رسول کے زمانے میں مہر تھی جی، اس کے پہلے بھی مہر تھی، لیکن جو صیغہ پڑھنا جو طریقہ تھا اس میں تھوڑا سا فرق آیا جی۔ جیسے آج آپ ہماری اسلام میں کہتے ہیں کہ جو لڑکی ہے لڑکا ہے اگر وہ عربی جانتے ہیں تو وہ کہیں کہ میں تم سے نکاح کرتا ہوں، اتنا مہر ہے اور اتنے ہمیشہ کے لیے۔ مثال لڑکی کہے میں کرتی ہوں، لڑکا کہے میں قبول کرتا ہوں جی، ٹھیک ہے۔ یہ چونکہ عربی نہیں جانتے ہیں اس لیے کیا ہے، دو مولوی آتے ہیں کہتے ہیں میں تمہارا وکیل ہوں، تمہاری طرف سے تمہارا نکاح پڑھ دیتا ہوں، مہر اتنی ہے اور ہمیشہ کے لیے تم یہاں بیوی بن جاؤ گے، یہی نکاح ہے، یہ طریقہ ہے اسلام کا۔ لیکن اسلام سے پہلے اور بھی بہت سارے طریقے تھے، میں نے ایک مثال دی کہ جیسے عدلے بدلے پہ کرتے تھے، مہر نہیں رکھتے تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، چونکہ عورتوں کی حالت بہت خراب تھی تو گفٹ دے دیتے تھے، ٹھیک ہے، یا کنیز بنا کے لاتے تھے، تو وہ تھوڑا سا فرق تھا، لیکن جب اسلام آیا تو اس نے نکاح کا طریقہ یہ ایجاد کیا، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح دنیا میں ہر مذہب میں ایک نکاح طریقہ ہے، ہندوؤں میں پھیرے لینا ہے، عیسائیوں میں چرچ میں جانا ہے، یہودیوں میں کچھ اور ہے، تو لیکن اسلام ہر نکاح کو ریکگنائز کرتا ہے، کہتا ہے ان کے لیے وہ صحیح ہے۔ اور ایک یہ ہے کہ جو رسول اللہ کے زمانے سے پہلے جتنے نبی آ چکے وہی سب پہ آئیں جی، خدا کی طرف سے۔ تو رسول اللہ پہ تو حضرت جبرائیل امین آتے تھے وہی لے کر، تو اور نبیوں پہ وہی کیسے آتی تھی؟ اس سیم اسی طریقے سے قرآن نے بتایا، اور فرشتے آتے تھے جی ہاں۔ دیکھیے آج جو ہے قرآن نے بہت واضح طور پہ کہا ہے کہ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں ان میں وہی نازل کرنے کا تین طریقہ تھا جی، ٹھیک ہے، یا ایک فرشتہ لے کر آتا تھا جی، ٹھیک ہے، یا اللہ کسی چیز میں کے ذریعے سے وحی کرتے، جیسے جناب موسیٰ سے درخت کے ذریعے سے بات کیا، کلام اللہ موسیٰ تکلیم، یہ قرآن میں ہے، کیونکہ حضرت موسیٰ تو ہم کلام خدا سے ہوتے تھے۔ ہاں تو اللہ ڈائریکٹلی بات کرتا تھا، کبھی درختوں کے ذریعے سے، کبھی درخت سے آواز آتی تھی، کبھی زمین سے، کبھی فضا سے آواز آتی، جیسے ان سے پہلے بھی اور کافی جیسے نبی ہو چکے ہیں، حضرت سلیمان ہے، حضرت اسماعیل، حضرت ابراہیم، سب سے۔ تو میں نے کہا نا کہ جنرلی تین طریقہ اللہ نے وحی نازل ہونے کا کرنے کا بتایا، ایک یہی ہے فرشتے کو بھیج دینا، یہ فرشتہ جناب جبریل تقریباً ہر نبی کے پاس۔ اب دیکھیے نبی اور رسول و فرق ہے جی، رسولوں کے پاس جو ہے وحی لے کر آئے جناب جبریل، ٹھیک ہے، ہر رسول کے پاس تقریباً آئے۔ خوب دوسرا طریقہ تھا من ورائل جدار، پشت پردہ سے بات کرتا تھا اللہ، مثال کے طور پر اس میز سے آواز آنے لگے، ٹھیک ہے، اس پردے سے آواز آنے لگے، اس درخت سے آواز، اس فضا سے آواز آنے لگے جی، ایک طریقہ یہ تھا۔ ایک طریقہ اور بھی ہے جو ڈائریکٹلی اللہ رسول کے اوپر وحی کرتا ہے بغیر کسی، اب اللہ کے رسول کے پاس ایسا بھی ہوتا تھا، مثال کے طور پہ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اچانک وحی کا سلسلہ شروع ہو گیا فرشتے کے بغیر، تو کیسے پتہ چلتا تھا؟ وہ ایک خاص پاور ہے تھا ان کے پاس جو اللہ سے کنیکٹ ہو جاتا تھا، اسی لیے اللہ کے رسول کے بارے میں پایا جاتا ہے جب وہی آتی تھی پورا بدن ان کا پسینے سے شرابور ہو جاتا جیسے کسی نے نچوڑ دیا ہو، اور پھر تقریباً ایسی حالت ہو جاتی تھی کہ آپ بس اپنے آپ میں نہیں ہیں، اور جب وہی ختم ہوتی تھی تو سکون محسوس کرتے تھے۔ یہ طریقہ وحی کا قرآن نے بتایا، تینوں طریقہ بتایا، انبیاء کے ساتھ بھی ایسا تھا، کچھ نبیوں کے ساتھ ایسا نہیں تھا، کچھ اللہ جو ہے ان کو ایک خاص الہام کر دیتا تھا، الہام کا مطلب اچانک آپ کے دل میں کوئی بات ڈال دے، اس کو کہتے ہیں الہام۔ شکریہ۔ ایک سوال ہے میرا یہ کہ
जैसे आज के ज़माने में ये फैमिली प्लानिंग वाली कि जो औरतें हैं वो फैमिली बस एक या दो ही बच्चा करते हैं उसके बाद बंद करा देते हैं, तो क्या इससे, मैंने कई बार सुना है कि अगर जैसे जो ऑपरेशन वगैरह करा देती हैं तो उनकी नमाज जनाजा नमाजा नहीं होती, ऐसा कुछ ये है? तो गलत है, या कि उसमें गुनाह है कि खुदा की खुदाई हाँ, में हम बीच में हम ये गुनाह तो यकीनन है, बंद करवा देना हाँ, परमानेंट जो है फैमिली प्लानिंग करना यकीनन सही नहीं है, ठीक है, लेकिन टेम्परेरी जो है फैमिली प्लानिंग कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन ये कि ऑपरेशन करा देना इस्लाम अलाउड नहीं करता है, यही कन्फ्यूजन है मुझे, ये काफ़ी टाइम से ये जो है बिल्कुल जो है इस्लाम परमानेंट जो है किसी भी औरत को हक नहीं देता है कि वो ऑपरेशन करवा ले परमानेंट, ठीक है, लेकिन टेम्परेरी कर सकती है, हाँ कर सकती है। अब एक सवाल जो आप कह रही हैं नमाज नहीं हो सकती और ये नहीं, गुनाह करना एक अलग मसला है, गुनाह किया आपने जी, ठीक है, आप तौबा कर ले, अल्लाह शायद आपको माफ़ करे, अब इससे आपकी नमाज जनाजा नहीं होने, ऐसी कोई बात नहीं, नमाज जनाजा और सब कुछ होगा, ऐसा कुछ मसला नहीं है। जिस तरह आप गुनाह किया आपने, आज बहुत झूठ बोलते गुनाह है नहीं, झूठ बोलने गुनाह है, बिल्कुल गीबत करना गुनाह है, किसी के जो चोरी करना गुनाह है, गस्ब करना गुनाह है, तो क्या आप गस्ब करने वाले की नमाज नहीं होगी? होगी, नमाज जनाजा पढ़ाई, हाँ बिल्कुल, हर चीज़ होगा, उससे गुनाह करने से इससे कुछ लेना देना दे। ये हैं अहले सुन्नी ज़्यादा बोलते हैं इस बात को। खैर देखिए, हर फ़िक्ह में जितनी भी फ़िक्ह है वो जो है अपने शायद उनके मुकल जिसकी तकलीद करते वो कहते हो कि तुम्हारी नमाज नहीं हो सकती, लेकिन आले रसूल से इस तरह की कोई चीज़ पाई नहीं जाती। और गुनाह है, हाँ गुनाह बेशक गुनाह है, परमानेंट जो है नस्ल मुनक़ते करना गुनाह है। बस और एक आखिरी सवाल जी, जो ये है आजकल जो है लोग जो हैं अपने कई सारे काम से बच्चों को पढ़ाते हैं, अच्छा मकान बनाना है, अच्छी अपनी शो दिखानी है माशरे में, तो उसके लिए लोन लेते हैं, तो वो क्या हमारे उसमें जायज़ है लोन वगैरह लेना? शरीयत में दिखावा ही गलत है, कोई काम इवन आप कपड़ा पहनती हैं दिखावे के लिए नहीं पहन सकती, ठीक है, हत्ता एक हदीस में आया है अर्रिया कुल्लु मिन अश-शिर्क, दिखावा मुशरिक, शिर्क अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना एक अजीम गुनाह है, ठीक है, तो पहली बात तो यही दिखावा ही हराम है, चाहे दिखावे के लिए खाना खिलाएं, चाहे दिखावे के लिए पढ़ाई करवाएं, चाहे दिखावे के लिए शादी करें, दिखावे के लिए पार्टी करें, दिखावे के लिए घर बनवाएं, दिखावे के लिए दुकान खोलें, दिखावे के लिए गाड़ी ख़रीदें, दिखावे के लिए बाल बनवाएं, इवन नाखून भी निकालने के लिए काटेंगे तो आपके लिए सही नहीं है। और मजबूरी के तहत देखिए, कौन सी मजबूरी है अब ये बता दीजिए मुझे, जैसे नहीं किसी के पास है इंतज़ाम कोई कारोबार करने का, हाँ अब जब कारोबार करने का नहीं है तो वो कर्ज़ ले सकता है, हाँ ले सकता है, लेकिन यहाँ पर एक शरई मसला आता है, एक मुसलमान कर्ज़ में सूद ले नहीं सकता और ना ही दे सकता है, ठीक है, मतलब मैं आपसे कहूँ कि आप 50,000 रुपये दे दीजिए मुझे, हर महीने 1,000 रुपये में आपको सूद दूंगा, ये देना भी हराम है लेना भी हराम, ठीक है जी, लेकिन बैंक अगर आपको दे रहा है जी, मिसाल के तौर पे, तो बैंक में आज एक फतवा आ गया है अगस्तानी का, वो ये कि अगर आपको पता है कि फलां का पैसा है तो आप नहीं ले सकते हो, क्योंकि सूद देना वो नहीं हो सकता, अभी जैसे मिसाल मैंने दी जी, लेकिन बैंक में आपको पैसा बैंक दे रहा है और आपको पता नहीं है कि किसका पैसा मुझे मिला है जी, ठीक है, तो आप ले सकते हो, लेकिन ये इस नीयत से कि मैं ये कर्ज़ा इमाम से ले रहा हूँ तो इमाम तो सूद नहीं लेंगे है ना जी, तो कहते मैं बैंक को सूद इसलिए दे रहा हूँ कि नहीं दूंगा तो मेरी इज्जत वो ख़राब कर देगा जी, अगर मुझे मौका मिल जाए या मेरे पास ताकत होती तो मैं इंटरेस्ट नहीं देता था, ठीक है, इस नीयत से लेना आज अगस्तानी के नज़दीक जायज़ है, वरना बैंक से लोन मिलना भी जायज़ नहीं है। बस मौलाना साहब हो गया जी, जज़ाकअल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपने अच्छे सवाल किए और
ना जानना जो है ये ऐब है। अगर कोई बात नहीं जानता इंसान और जानने की कोशिश करे तो ये अच्छा है, ठीक है जी। जहालत अंधेरे का नाम है, इल्म रोशनी का काम नाम है। इंसान को अपनी ज़िंदगी में हमेशा रोशनी हासिल करने की कोशिश करना चाहिए, अंधेरे को जगह नहीं देना चाहिए। आपने हिम्मत की, आपके दिल में जो सवाल आया आपने उसको सही जगह से हासिल करने की कोशिश की, यकीनन अल्लाह आपको इसका अजर देगा। जिन लोगों ने आपको इसमें सपोर्ट किया है उनको भी अल्लाह अजर देगा, और जो लोग आपको देखकर इबरत हासिल करेंगे उनको भी अल्लाह अजर देगा। तो ये एक अच्छा काम है। यही चीज़ आप अपनी औलाद को, अपने माशरे को सिखाइए कि इल्म इस्लाम में बहुत अहमियत का हामिल है, और अल्लाह का रसूल ये फरमाता है तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल मुस्लिमिन व मुस्लिमा। इल्म हासिल करना हर मर्द मुसलमान का और औरत मुसलमान के लिए ज़रूरी है और फरीज़ा है। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह आपके इन सवालों का, जो आपने सवाल का जवाब हासिल किया, यकीनन फ़ायदेमंद रहा हो। अल्लाह आपको और आपकी औलाद को, आपके शौहर को सलामत रखे, उनकी ज़िंदगी को पाकीज़ा ज़िंदगी करार दे, उनके रिज़्क हलाल में बरकत अदा करे, उनको आले मोहम्मद का चाहने वाला करार दे। और जिस तरह आप सही व सालिम आई हैं आपको घर तक अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में पहुँचा दे इंशाअल्लाहुल मुस्तआन। शुक्रिया। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी हाँ नाज़रीन, एक बार फिर से हाज़िर हूँ मैं प्रोग्राम एक मौका आप और आपके सवाल सीज़न 3 में, और अभी तक बेहतरीन तरीके से सवाल कर रही थी। तो आइए एक बार फिर से हम उनसे कुछ सवाल करते हैं। कैसा लगा प्रोग्राम एक मौका में आके आपको, दिल से बताइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा, मुतमईन है आप यहाँ के, अच्छा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा। चलिए एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा। इतना बड़ा प्लेटफॉर्म आपको मिला अल्हम्दुलिल्लाह, आपने अच्छे से सवाल भी पूछे, यहाँ पर कोई मैसेज कोई पैगाम आप देना चाहेंगे हमारे चैनल के ज़रिए लोगों को, कुछ कहना चाहेंगे उनसे? हाँ, बस मैं ये कहना चाहूँगी अपने माशरे को या अपने बहनों को जी, अपनी सहेलियों को, सभी को, कि ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जी। अगर किसी को भी अपना कोई सवाल क्लियर करना है तो वो कर सकते हैं। ओके। और एक ये कि हमारे माशरे में बहुत सारी जो कमियां हैं थोड़ी जी, उनको दूर करें। अच्छा, उनको दूर करें, कमियां आपको लगती हैं? थोड़ा बहुत काफ़ी हैं। अच्छा, काफ़ी हैं, थोड़ा बहुत नहीं, काफ़ी। चलिए अच्छा है, उनको दूर करें, उनको दूर करें। चलिए मौला साहब, बहुत बहुत आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप मौला साहब, जैसा कि एक ट्रॉफी हम देते हैं अपनी प्रोग्राम एक मौका में हिस्सा लेने वालों को, तो मैं चाहूँगा अपने हाथों से आप दें। मौला साहब, इनके सवालात आपने देखे, कैसे लगे आपको इनके सवालात? देखिए, सवालात जो है हर सवाल अच्छा होता है जी, लेकिन सवाल का सही जवाब देना ये बहुत बड़ा, बहुत बड़ी अहमियत का हामिल होता है। ओके। बहुत सारे सवालात मैंने देखे और पढ़े और सुने और लोगों तक पहुंचा भी दिया, तो इंशाल्लाह हम उस इल्म से फ़ायदा मुस्तफ़ीद हुए होंगे, और यकीनन हमें वो फ़ायदा मिला होगा जो कहीं और नहीं मिल सकता जी, इंशाल्लाह मुस्तफ़ा। इंशाल्लाह, चलिए उम्मीद करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, इसी तरीके से प्रोग्राम में एक मौका में आप आते रहेंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन, सैयद शबनम ज़हरा की तरह आप भी अगर एक मौका हासिल करना चाहते हैं तो हमारे एक मौका में हिस्सा लेना बेहद आसान है। आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपके जहन में उठ रहे हैं आसान सवाल या कठिन सवाल, सवाल कैसे भी हों, लेकिन कम से कम 10 सवाल होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 15 से 20 सवाल होना चाहिए। उन सवालों को आप हमें ईमेल कर सकते हैं, हमारा ईमेल एड्रेस है emwin786@gmail.com। अगर आपके सवालात हमें पसंद आते हैं, हमारी टीम को अच्छे लगते हैं, तो आपको प्रोग्राम एक मौका में आने के लिए एक मौका दिया जाएगा। और इस प्रोग्राम के बारे में ज़्यादा मालूमात के लिए आप हमें कॉल भी कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9619667578। दीन और आखरत की ज़्यादा मालूमात के लिए लगातार देखते रहिए चैनल विन। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।